अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, कहते हैं चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। अगर आपका ख्याल है कि आपने सब कुछ दुनिया में देख लिया था जब आपने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बेटे को वोट ज़ाया करने का तरीका मुखालिफिन वोटर्स को सिखाते हुए देखा, तो आप बिल्कुल गलत हैं। आपने सब कुछ नहीं देखा। अभी आज मैं जो आपको वाकया बताने जा रही हूँ, वो सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि किस हद तक ये लोग गिर जाते हैं पैसे की खातिर। और आज इस वाकये के बाद, इसको अपनी आंखों से देखने के बाद, मैं इस नतीजे पर पहुंची हूं कि आप कुछ भी कर लें, ये कौम डंडे की जुबान समझती है। ये फौज का डंडा जब चलता है, जिस वक्त आप इनको ताकत के जोर पर जबरदस्ती इनसे कानून पर अमल दरामद करवाते हैं, ये उसी सूरत में कानून पर अमल दरामद कर सकते हैं। वरना अगर आप ये कहें कि इनकी नज़र में कानून की कोई रिस्पेक्ट हो, इज्जत हो, सॉरी, वो नहीं होने का। आप सब जानते हैं कि लॉकडाउन की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी आयद की गई है। और वो किस लिए आयद की गई है? सिर्फ इसलिए कि वो जो बिल्कुल करीब करीब बैठकर लोग सफ़र करते हैं, तो उसकी वजह से कोविड के फैलने का खदशा बहुत ज़्यादा है। ऐसे में जिन लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत पैसे से नवाजा है, जिनके पास बाकियों की निस्बत ज़्यादा पैसा है माशाल्लाह, उनको तो चाहिए कि वो अवाम के भले के लिए कोई ऐसी फैसिलिटी इंट्रोड्यूस कराएं कि जिससे लोगों से दुआएं ले वो। लेकिन नहीं, यहाँ पर भी करप्शन और लूट मार से बाज नहीं आए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, जो न सिर्फ आज सेनेटर हैं बल्कि ऑपोजिशन लीडर हैं सेनेट में। उनकी सरकारी गाड़ी जो कि उनको सेनेट की तरफ से मिली हुई है, सरकारी गाड़ी नाजरीन किस बड़े फ्रॉड में मुलव्वस पाई गई है। आप सुन लें तो आपका सर शर्म से झुक जाए कि किस हद तक ये लोग गिर जाते हैं। एक ऐसी घटिया फ्रॉड में इनकी गाड़ी पकड़ी गई है जो कि अब सबूत के साथ तमाम शवाहिद मौजूद हैं, और अब वो इट्स ऑल ओवर द मीडिया एज वेल। और लोग अब हर तरफ से लान तान कर रहे हैं कि क्या फ़ायदा इतने पैसे का कि अगर आपने फिर इतनी गिरी हुई हरकत करनी है। इस्लामाबाद से लाहौर और लाहौर से इस्लामाबाद लोगों को टैक्सी की सर्विसेज दे रहे हैं कि जो कैब की सर्विस होती है, जो रेंट अ कार होती है, वो जनाब गिलानी साहब की बतौर सेनेटर और अपोजिशन लीडर जो इनको सरकारी गाड़ी मिली हुई है, उसका इस्तेमाल किया जा रहा है लोगों को, मुसाफिरों को एक टैक्सी सर्विस देने के लिए, कैब सर्विस देने के लिए। और किराया कितना वसूल किया जा रहा है? 3 गुना ज़्यादा। यानी अगर आप आम तौर पर इसका 4,000 लेते हैं या 5,000 लेते हैं, तो वो 15,000 ले रहे हैं, 16,000 ले रहे हैं। कोई शर्म कर ले। और फिर ये कि अब तो खैर उनकी वो गाड़ी की नंबर प्लेट वगैरह सारी चीज़ भी अब पकड़ी गई है, तो पता चल गया है कि उन्हीं की गाड़ी है। और सारी डिटेल्स कंफर्म होने और करने के बाद ही मैंने आप लोगों से इस बात को शेयर करने का इरादा किया। मकसद क्या है कि आप छोटे चोर को जेल में बंद कर देते हैं और बड़ा चोर अयाशियां करता फिरता है। और कुछ चोर तो वो हैं कि चलो कम से कम जेल में कैद तो हुए और उसके बाद चलो बाहर सैरो तफरी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कॉन्विक्ट्स हैं। यहाँ पर आप देखें कि ये शख्स पाकिस्तान के अपर हाउस का, यानी पार्लियामेंट से भी ऊपर सेनेट है, सेनेट अपर हाउस है, वहाँ पर ऑपोजिशन की नुमाइंदगी करने के लिए एक ऐसे शख्स का चुनाव किया गया है जो फ्रॉड इस छोटी और निचली सतह का कर रहा है कि जिसका शुमार नहीं मिलता। शाबाश, वेल डन गिलानी साहब, क्या बात है। अब ये ना कहिएगा कि आपको पता नहीं था। जिस तरह जब गिलानी साहब के बेटे का वो मुखालिफिन को सेनेट के जब इलेक्शंस थे, तो उसमें सेनेट पोल्स में वोट ज़ाया करने का तरीका सिखाते हुए जब उसकी वीडियो वायरल हुई, तो उसमें बहुत से पीपल्स पार्टी के लोगों का ये भी कहना था कि नहीं देखिए, वो बच्चे से गलती हो गई होगी, गिलानी साहब को क्या पता। आप जो दूसरों को पूछते हैं ना, कभी अपने भी गिरेबान में झांक कर देख लें कि आप लोग किस हद तक गिर चुके हैं। और फिर ये कि आप लोगों ने इन ताजरों को रोकना है करप्शन चोरी से, आप लोगों ने रोकनी है ये बदउनवानियां कि जब आप पाकिस्तान के अपर हाउस में बैठकर शर्म से डूब मरने का मकाम है कि आप पाकिस्तानी अवाम जो कि महंगाई की पहले ही सताई हुई है, और आप हर वक्त इमरान खान को ताने देते हैं बावजूद इसके कि आप लोगों के साथ ही मिला हुआ है सारा कार्टेल, ये सारा माफिया। और आप लोग इमरान खान को कहते हैं कि आपने जी महंगाई ख़त्म करने के लिए क्या किया इमरान खान अब तक। तो आपसे बंदा क्यों ना सवाल पूछे
کہ جن لوگوں کو آپ کا کوئی حق نہیں بنتا لوٹنے کا، آپ اپنی سرکاری گاڑی کو استعمال کرتے ہوئے کیب سروس پیش کر رہے ہیں اور 3 گنا کرایہ لوگوں سے زیادہ وصول کیا جا رہا ہے۔ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں، اور گیلانی صاحب کا تو پاسٹ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ وہی یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں کہ جنہوں نے اپنی وزارت عظمیٰ سے ہاتھ دھونا قبول کر لیا کہ مجھے وزارت عظمیٰ نہیں چاہیے۔ کیوں؟ کہ زرداری صاحب کا جو کیس تھا سرے پیلس والا، تو جس وقت سوئس اتھارٹیز نے، سوئٹزرلینڈ کی اتھارٹیز نے ہمیں پاکستان کو بتایا اور پاکستان کی سپریم کورٹ نے پھر فیصلہ سنایا کہ ان کو خط لکھنا چاہیے گیلانی صاحب کو بطور وزیر اعظم پاکستان، اور وہ پیسہ ریکور ہونا چاہیے $60 ملین، تو اس کو گیلانی صاحب نے صرف اس لیے وہ پیسہ ہمیں نہیں مل سکا کہ گیلانی صاحب نے انکار کر دیا کہ میں یہ نہیں کروں گا، اور اس کے بدلے میں جواباً پھر ظاہر ہے کہ وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہو گئی، آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہیں مانا، لہٰذا ان کو نااہلی فیس کرنی پڑی۔ یہ ویسے تو الزام ان پر اور بھی کئی طرح کے ہیں، لیکن بہرحال وہ پھر تھوڑی ذاتی نوعیت کے ہو جاتے ہیں تو میں اس پر تو نہیں جاؤں گی، لیکن آخر میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گی آپ لوگوں سے، چونکہ روز بات ہوتی ہے، ڈفرینٹ ایشوز پر ہم بات کرتے ہیں، جو کوئی سیاستدان اچھا کام کرتا ہے اس کی بھی بات کرتے ہیں، جو غلطی جہاں پر ہوتی ہے اور بہتری کی گنجائش ہوتی ہے اس پر بھی بات کرتے ہیں، لیکن یہ ناظرین ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے مجھے خیال آیا کہ اگر ہمارے اپر ہاؤس میں بیٹھے ہوئے، سینٹ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا اس حد تک اخلاقی گراوٹ ہے، ان میں اس حد تک وہ اخلاقی پستی کا شکار ہے، تو پھر عام عوام کیا کرتی ہوگی؟ عام لوگ تو پھر بالکل ہی کھال اتار لیتے ہوں گے لوگوں کی۔ سو یہاں پر وقت ہے بحیثیت پاکستانی قوم، بحیثیت قوم ہمیں ریٹروسپیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے کہ آج اگر آپ دوسروں کو فراڈ لگائیں گے تو کل وہ فراڈ آپ کے بچوں کے آگے آئے گا۔ میں بار بار یہ بات کرتی ہوں، بار بار کرتی ہوں، میں نے زندگی میں یہ چیز دیکھی ہے، میں نے زندگی میں اپنی مثالیں دیکھی ہیں، بچپن سے لے کے اب تک میں نے کتنی ہی مثالیں ایسی دیکھی ہیں کہ جن لوگوں نے حرام کو لات مار کر حلال کو پریفر کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی زندگیاں حلال کی روشنی سے بھر دی، اور حلال طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا نوازا کہ آج وہ گن نہیں سکتے ماشاءاللہ۔ جبکہ کرپٹ لوگ، چور عناصر جو کہ چھوٹی چھوٹی جگہوں پر لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، بدعنوانی کرتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں، ان کو قدم قدم پر مایوسی کا سامنا ہوتا ہے، اور ایسے مقام پر جا کر ان کو وہ کیا، جس طرح لوڈو میں آپ دیکھتے ہیں نا کہ 98 یا 99 پر سانپ ہوتا ہے جو آپ کو واپس 27 پر لے آتا ہے، سو جو لوٹ مار کر کے 98 تک پہنچتے ہیں کہ بس اب 2 قدم کی دوری پر ہے وکٹری، ان کو 99 والا سانپ لڑ جاتا ہے۔ سو یہاں پر میں سب سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ پلیز آئیے مل کر پاکستان قوم کا امپریشن بھی بہتر کرتے ہیں۔ پاکستانی قوم ہم آپ سے ہے، ہمیں ڈیفائن کرنا ہے خود کو، اس بوسیدہ گلے سڑے نظام کو تبھی ہم درست کر سکتے ہیں انشاءاللہ جب یہ بوسیدہ گلی سڑی غلیظ حرکتیں ختم ہوں، چھوٹے لیول سے لے کر بڑے لیول تک۔ ایک شخص بھی اگر بہتر ہو جاتا ہے اس ویڈیو سے تو میرا حق ادا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پاکستان زندہ باد۔